बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, मुसन्निफ़ चिराग हसन हसरत। बच्चों, ये सफ़ा नंबर 54 के 2 पैराग्राफ हैं। आइए हम इस पे बात करते हैं। मुसन्निफ़ चिराग हसन हसरत ये बताते हैं कि कोई 10 साल उधर का जिक्र है, 1930 के आसपास की बात है। मैं अखबार नई दुनिया के दफ्तर में बैठा काम कर रहा था। इतने में किसी ने आके ये कहा, जमींदार साहब आए हैं। जमींदार ये बंगाली तलफ़ुज़ है। असल में कहने वाले का ये कहना था जमींदार साहब आए हैं। जमींदार मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के अखबार का नाम था। तो आने वाले ने बजाय ये कहने के कि मौलाना ज़फ़र अली ख़ान आए हैं, उन्होंने ये उनके अखबार का नाम लिया और कहा जमींदार साहब आए हैं। मैंने लुंगी बांधी हुई थी, मैं लुंगी बांधे बैठा था, मैंने धोती पहनी हुई थी, सर के बाल परेशान थे, दाढ़ी भी बढ़ी हुई थी। तो मैं हुड़बड़ा कर पूछा मैंने कि कौन जमींदार साहब? तो मौलाना शाइक अहमद उस्मानी, जो नई दुनिया अखबार में मेरे साथ काम करते थे, कहने लगे कि भाई मौलाना ज़फ़र अली ख़ान आए हैं। नई दुनिया का दफ्तर जो था ये चूना गली में था। नई दुनिया कलकत्ता का अखबार था, इसका दफ्तर चूना गली में था। बाहिर असरे जदीद प्रेस था जहां ये अखबार छपा करता था। ये एक मकान था और जब इस मकान में दाखिल हो तो दाईं तरफ नई दुनिया थी, यानी अखबार का काम होता था। बाईं तरफ मौलाना शाइक अहमद उस्मानी ने पुरानी दुनिया बसा रखी थी। वो अपने अहलो अयाल और अरबी की भारी भरकम किताबों समेत रहते थे। मैं इस दुनिया का कोलंबस था। कोलंबस, क्रिस्टोफर कोलंबस, ये एक अतालवी जहाज रान था जिसने 1492 में अमेरिका दरियाफ्त किया। तो मैं इस दुनिया का कोलंबस था। मकाला इफ्तिताहिया का जहाज, यानी शुरू के मजमून का जहाज चलाता था। मकाला इफ्तिताहिया ये अदारती सफ़ा होता है जहां अखबार की पॉलिसी पर बातचीत की जाती है। इसके साथ साथ फ़काहात की कश्ती, यानी मज़ाहिया कालम की कश्ती भी चलाया करता था। साल भर के अंदर ये महफिल बरहम हो गई, ये महफिल ख़त्म हो गई और ना नई दुनिया रही ना पुरानी दुनिया, रहे नाम अल्लाह का। तो साल भर में ये महफिल जो है ये ख़त्म हो गई। इसकी एक वजह ये हो सकती है कि मुसन्निफ जो थे उन्होंने कलकत्ता को खैर बात कह दिया था और वो लाहौर आ गए थे, तो उनकी ये महफिल ख़त्म हो गई। किसी दानिशवर ने ये कहा है, दुनिया एक बाजार है जो अनकरीब बंद हो जाएगा। मैंने मौलाना ज़फ़र अली ख़ान को पहले नहीं देखा था, तस्वीरें ज़रूर देखी थी और मेरा ये ख्याल था कि आम कारकुनों का जो कुब्बा शिकम होता है, आम कारकुनों का जो कुब्बा शिकम यानी पेट का गुंबद होता है, वो गुंबद फलक यानी आसमान के गुंबद की बराबरी करता है। तो मौलाना ज़फ़र अली ख़ान जो हैं उनकी भी तोंद काफ़ी बड़ी हुई होगी। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान भी काफ़ी मोटे ताज़े होंगे। लेकिन मुझे ये लाहौर आकर पता लगा कि ये मौलाना ज़फ़र अली ख़ान जो हैं वो ऐसे नहीं थे। ना तो उनकी तोंद थी और ना कोई सर पर उन्होंने अमामा रखा था। अगले 2 पैराग्राफ्स में मुसन्निफ हमें ये बताते हैं कि मौलाना ज़फ़र जो थे वो आए और आते ही उन्होंने सियासी गुफ्तगू शुरू कर दी।
مولانا ظفر علی خان چونکہ ایک سیاسی شخصیت تھے اور ان کا ایک اخبار بھی تھا، پھر وہ کلکتہ میں ایک اخبار میں ہی آئے تھے، تو انہوں نے وہاں پر آ کر سیاسی گفتگو شروع کر دی۔ انہوں نے بات کی سائمن کمیشن کی۔ سائمن کمیشن، سائمن یہ جان سائمن تھا، قانون دان تھا۔ یہ 7 افراد کو لے کر 1927 میں ہندوستان آیا تھا، اور کانگریس نے جو ہے اس کی تجاویز کو رد کر دیا تھا، اور گو سائمن بیک، سائمن واپس جاؤ کے نعرے کانگریس والے لگا رہے تھے۔ تو مولانا ظفر علی نے آتے ہی سائمن کمیشن کی بات کی، پھر انہوں نے ہندوستان کی جدید اصلاحات اور راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کی بات کی۔ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، جس کو گول میز کانفرنس کہا جاتا ہے، یہ 3 ہوئی تھیں، 1930، 1931 اور 1932 کی۔ تو مولانا ظفر علی خان نے گول میز کانفرنس پر بات کی، اور اس کے بعد کامل آزادی کا قصہ چھیڑ دیا کہ آخر ہمیں مکمل آزادی کب ملے گی۔ مولانا شائق احمد عثمانی جو تھے، پہلے تو کانگریس کے بڑے حمایتی تھے، لیکن جو انہوں نے وقت گزارا، اب وہ کانگریس سے باغی ہو گئے تھے۔ جتنا بہت سے مسلمانوں نے کانگریس کو جوائن کیا، کانگریس میں شمولیت اختیار کی، لیکن پھر ان کو یہ محسوس ہوا کہ کانگریس جو ہے یہ مسلمانوں کے مفاد کے لیے کام نہیں کر رہی، تو انہوں نے کانگریس کو چھوڑ دیا۔ ایسے ہی مولانا شائق احمد عثمانی بھی اب کانگریس سے باغی ہو چکے تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ سائمن اگر کچھ تجاویز لے کر آیا ہے تو اس کی تجاویز کو سننا چاہیے۔ تو مولانا شائق احمد عثمانی جو تھے، اب وہ سائمن کمیشن کے حامی ہو گئے تھے۔ مولانا ظفر علی خان کے نزدیک یہ جو آئینی کمیشن آیا تھا، یہ جو سائمن آیا تھا 7 افراد کو لے کر، یہ ایک بہت اہم واقعہ تھا، جبکہ ہمارے نزدیک مولانا ظفر علی خان کلکتہ آئے تھے، یہ زیادہ بات اہم تھی۔ اب کھینچا تانی شروع ہو گئی، اب زور آزمائی شروع ہو گئی۔ میں یہ چاہتا تھا کہ مولانا شعر و شاعری کی طرف آئیں، اور مولانا تھے کہ وہ ہم کو سیاست کی طرف لیے جا رہے تھے۔ تو میں نے غالب کا نام لیا، تو میں نے کہا غالب، مرزا اسد اللہ خان غالب، جو تمام شاعروں پر غالب ہیں، جن کی ندرت بیانی، جن کا تخیل مشہور ہے، لیکن مولانا ظفر علی خان وہ بریکن ہیڈ کی بات کر رہے تھے۔ بریکن ہیڈ یہ سیکرٹری آف اسٹیٹ فار انڈیا تھے، 1928 تک یہ سیکرٹری آف اسٹیٹ آف انڈیا رہے۔ پھر میں انہیں میر تقی میر کی طرف لاتا ہوں۔ میں کہتا ہوں میر تقی میر خدائے سخن ہیں، دکھ درد کے شہنشاہ ہیں، ان کی شاعری کی بات کریں۔ اور مولانا ظفر علی خان وہ کہتے ہیں بالڈوین۔ بالڈوین یہ اسٹینلے بالڈوین تھا، اور یہ 3 دفعہ برطانیہ کا وزیر اعظم بنا۔ آخر مولانا ظفر علی خان کو ہی فتح حاصل ہوئی، اور ہم نے شعر و شاعری کا پنڈ چھوڑا، ہم نے شعر و شاعری کی جان چھوڑی، اور خاموشی سے پھر ہم ان کی باتیں سننے لگے۔ تو بچوں، اس کے ساتھ ہی اس سبق کا پہلا حصہ مکمل ہوا۔